बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइम ब्रदर्स टीवी मुबारक जवेद आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, हमारा चैनल नाइम ब्रदर्स टीवी सब्सक्राइब करें। आज हमारे साथ बहुत ही प्यारे दोस्त और होम्योपैथिक स्पेशलिस्ट नईमुल्लाह साहब स्विट्जरलैंड से होंगे, और हमने आपसे वादा किया था कि हम हर हफ्ते एक प्रोग्राम लेके आएंगे। और आप भी अगर कुछ लिखना चाहे तो हमारा नंबर भी स्क्रीन पर नजर आएगा आपको। चलते हैं स्विट्जरलैंड। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी क्या हाल है सर? जी अल्लाह का एहसान, अल्लाह के फजल से ठीक हूँ। अच्छा, मैंने कहा कि आपने ही आप बताना हमारे नाजरीन को क्या क्या लेके आए हमारे नाजरीन के लिए। हर हफ्ते हम इंशाल्लाह एक प्रोग्राम किया करेंगे ताकि किसी को कोई फायदा पहुंचे। तो आज क्या है जनाब? आज का जो टॉपिक है मैं इससे शुरू करना चाहता हूँ जी जी कि शिफा तो अल्लाह के हाथ में है। बेशक। हम तो सिर्फ कोशिश में मदद करने वाले हैं। जी जी। तो जो ये इलाज है किसी भी बीमारी का, उसमें जो सबसे ऊपर मैंने बात रखी है जी जी वो दुआ को रखा है। माशाल्लाह। यानी जो भी आपने कोशिश करनी है, बात करनी है, दुआ के जरिए करनी है। लेकिन उसमें यह है कि अगर आग लगी है और आपने उसको बुझाना है, जी जी, तो आप पानी की बजाय अगर तेल डालेंगे तो कहीं अल्लाह ताला आग को नहीं बुझाता, तो ये एक आपकी अपनी गलती होगी। जी जी। तो आग को अगर बुझाना है तो अल्लाह के कानून के मुताबिक जो बुझाने के लिए उसने मटेरियल बनाया है कि पानी आग को बुझाता है। जी जी। यानी आपने फिर दुआ के मुताबिक जो है अमल करना है। जी जी। इसी तरह जो सबसे अहम बात है, सही नमसे सामने फरमाई है कि पता चला है मुझे खलीफा सालिस के खुतबात से कि आप सारी दवाइयां इस्तेमाल कर लेते थे, एलोपैथिक भी, देसी भी, जो भी उस वक्त के इलाज मौजूद थे। जी जी। और उसमें नुक्ता आपने ये बयान फरमाया कि किसी के ज़हन में ये ना चला जाए कि इस दवाई ने मुझे शिफा दी है। जी जी। दवाई शिफा देती है अल्लाह के हुक्म से। जी जी। आपने फरमाया कि जब कोई इंसान को अल्लाह ताला ने शिफा देनी है, खलीफा सालिस ने फरमाया, जी जी, तो अल्लाह ताला दो हुक्म नाजिल करता है। एक दवाई को कि तुम अपना असर डालो मरीज पे, यानी इसके ऊपर असर करो। जी जी। और एक मरीज को कि उसका असर कबूल करो दवाई का। और जब नहीं देनी तो उल्ट दो हुक्म नाजिल हो जाते हैं। जी जी। तो इसलिए सबसे पहला तो ये बात हर एक को समझनी चाहिए, यही मेरा अनुमान है कि शिफा तो अल्लाह ने देनी है और वही देता है, हम कोशिश में मदद करने वाले हैं। जी जी। अब इसमें दुआ के बाद जो मैं चाहता हूँ जो बुनियादी चीजें उनकी इस्लाह हो जाए, उसमें सबसे पहले जो दुनिया में एक गलती सबको तो नहीं लेकिन कुछ हिस्से में जरूर लगी हुई है जी जी, कि उसका जो मौत का वक्त है अजले मुसम्मा, उसको समझने में एक बहुत बड़ी गलती लगी हुई है। ये बात मैंने खलीफतुल मसीह राबी रहमतुल्लाह अलैह की तहरीरों से ली है। इस ऊपर जो मुय्यन हवाला है वो होम्योपैथिक की इलाज बिल मिसल जिल्द जो है 1 और 2 इकट्ठी, उसके 522 सफा पे ये हवाला है। उसको मैं अपने अल्फाज में बयान कर देता हूँ ताकि वो एक इख्तिसार की शक्ल बात इख्तियार कर ले। आपने फरमाया कि हर इंसान का एक अजले मुसम्मा है, यानी आखिरी वक्त है। जिस तरह एक गाड़ी की एक आखिरी स्पीड है, उससे आगे नहीं जा सकती। जी जी। लेकिन आपके गलत इलाज की वजह से, बीमारी की वजह से आप उस वक्त से पहले मर सकते हैं। जी जी। यानी ये एक हिस्सा तो ठीक है कि अजले मुसम्मा है, उससे आगे नहीं जा सकता कोई इंसान भी। ठीक। लेकिन गलत इलाज की वजह से, हादसों की वजह से और बेशुमार वजूहात की वजह से उस वक्त से पहले आप मर सकते हैं। यानी ये जो है ना कि मौत का एक दिन लिखा हुआ है, तो आखिरी तो लिखा हुआ है, यानी दूसरा आपके हाथ में। जी जी। तो इस फलसफे की इस्लाह बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक। अब मैं जो इलाज है उसकी तरफ शुरू करता हूँ बातें। इलाज में सबसे जो मैं पहली बात करना चाहता हूँ हर इंसान के लिए, मैं आप भी उसमें मुखातिब हूँ, कि उम्मीद के ऊपर सारा इलाज है। जी जी। यानी अगर कोई इंसान मायूस हो जाए तो कुरान करीम इस वक्त मैं हवाले नहीं दूंगा, लेकिन सबको पता है, सब जो इल्म लोग हैं, कि अल्लाह फरमाता है, उसका मफहूम यही है कि काफिरों के सिवा कोई अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होता। यानी अगर आप मोमिन हैं, अल्लाह पे ईमान रखते हैं, हाँ मौत का तो कोई इलाज नहीं है, ये तो ठीक है, वो जब आनी है तो फिर अगर अजले मुसम्मा है तो उसका तो इलाज नहीं है। तो मायूसी नहीं होनी चाहिए। अगर आपने मोमिन मरना है तो पहला कदम आपका ये है
کہ آپ کو امید ہو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے سکتا ہے۔ زبردست۔ اس میں جو سب سے بڑی بات میں کرنی چاہتا ہوں وہ حدیث قدسی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث قدسی سے یہ مراد ہے کہ جو الہامن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے باتیں بتائیں لیکن قرآن کریم کا حصہ نہیں ہے، یہ حدیث قدسی اس کو کہتے ہیں۔ جی جی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بندے سے وہی معاملہ کرتا ہے جس کی وہ سے توقع رکھتا ہے، یعنی اگر آپ اللہ سے توقع رکھیں گے کہ وہ آپ کو صحت دے گا، شفا دے گا، اس سے یہ امید رکھیں گے تو آپ کو شفا ملے گی، اگر بزنی کریں گے تو شفا نہیں ملے گی۔ جی جی۔ خلیفہ ثانی نے کہا کہ میں ایک دفعہ ایک دہلی میں بزرگ کو دیکھا یا انہوں نے کسی کا حوالہ دیا اپنی کتابوں میں، تو ایک بہت ہی بزرگ نے کسی کو دیکھا کہ مریل انسان ہے، اس کو بے شمار تکلیفیں ہیں، بہت ہی کمزور ہے، نحیف ہے، میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں ساری باتیں۔ تو اس سے پوچھا تو کون ہے؟ تو اس نے کہا میں دہلی والوں کا خدا ہوں۔ خدا اس طرح کا ہوتا ہے؟ تو کہ ہاں یہ لوگ میرے متعلق ایسی ہی باتیں کرتے ہیں، یہ مجھے ایسا ہی سمجھتی ہیں۔ جی جی۔ تو اس لیے خدا کو جب آپ اس کے اوپر امید کریں گے، اس سے بھروسہ رکھیں گے، اس سے اچھی توقع رکھیں گے تو اس کے بے انتہا آپ کے ذہن پہ اچھے اثرات ہیں۔ خلیفہ ثالث نے ایک واقعہ بیان کیا ہے کہ ایک دفعہ قادیان میں کسی نوجوان کو بہت پیٹ درد ہوگی، اتنا ہی کہ وہ چیخیں مارے، سارا محلہ سر پہ اٹھا لیا۔ جی جی۔ تو جو موجودہ حضور کے والد ہیں مرزا شریف احمد صاحب، وہ بھی گئے اس کو دیکھنے کے لیے۔ تو آپ نے یہ کیا کہ اپنی جیب میں سے ایک کاغذ نکالا، اس کی ایک پوری بنائی کاغذ کی اور اس کو دے دی کہ یہ لے لو۔ تو جو اتنی چیخیں مار رہا تھا پیٹ درد سے، تکلیف سے، وہ 2-4 منٹ میں ہی آرام اس کو آ گیا اور شفا ہو گئی۔ جی جی۔ تو اس میں ایک تو دعا کا مطلب دخل ہے، ایک ذہن کا دخل ہے۔ ٹھیک۔ جب تک کوئی بیمار جو ہے اپنے متعلق اس ذہن کو نہیں بناتا کہ مجھے شفا ہو رہی ہے، مل جائے گی، اللہ تعالیٰ اس پہ قادر ہے، اس کے شفا کا جو سفر ہے وہ کبھی شروع نہیں ہوتا۔ اس لیے اس بات کو سب سے ذہن میں رکھنا پہلے۔ زبردست۔ اب میں دوسری طرف آ جاتا ہوں کہ ہمارا مقصد جو ہے، ہم نے زیادہ فائدہ حضرت مسیح رابع رحمۃ اللہ علیہ سے اٹھایا ہے، اگرچہ میں نے بہت سی کتابیں پڑھی، کورس بھی کیے، لیکن مین حصہ جو اٹھایا ان سے اٹھایا، اللہ کی بے شمار رحمتیں ان پہ ہوں۔ آمین۔ ان کا مقصد میں نے ایک ہی دیکھا کہ کس طرح عام سے عام انسان کو جو ہے یہ سکھا دیا جائے کہ وہ اپنا علاج خود کر سکے۔ جی جی۔ یعنی کوئی تکلیف ہو گئی ہے، اگر ایمبولینس بھی بلائی ہے پھر بھی ٹائم نہیں ہے، ہسپتال پہنچنے تک ٹائم چاہیے، وہاں ٹائم چاہیے، یا ڈاکٹر کوئی بھی نہیں ہے پاس، نہ کوئی ہومیوپیتھک نہ ایلوپیتھک، تو ہر انسان اس قابل ہو کہ وہ اس کو ایک بنیادی علم جو ہے ہومیوپیتھک کا آ جائے۔ تو اس لحاظ سے آپ نے یہ سارے لیکچر دیے، کتابیں لکھی اور ہمیں پڑھایا، سمجھایا۔ جی جی۔ اس میں جہاں سے آپ نے شروع کی بات، وہ اس بات سے شروع کی کہ یہ جو میں نسخے بناتا ہوں، یہ حضور کے جو الفاظ ہیں ان کا مفہوم ہے، یہ میری ایک مجبوری ہے اور ہنگامی ضرورتیں ہیں۔ ٹھیک۔ اصل جو علاج ہے وہ ایک دوائی سے علاج ہے۔ جی جی۔ یعنی نسخے اگر کوئی نہیں مل رہا ہے مسئلہ تو پھر ٹھیک ہے۔ اب نسخے بنانے میں جو بہت ضروری باتیں رکھنے والی ہیں ذہن میں، اس میں بعض بنیادی باتیں ہیں۔ جی جی۔ یعنی ایک آدمی کو گرمی سے تکلیف پہنچتی ہے، اس کی دوائیاں اور ہیں، ایک کو سردی سے مثلا تکلیف پہنچتی ہے اور گرمی سے آرام آتا ہے، اس کی دوائیاں اور ہیں۔ یہاں تک ہے کہ اگر ایک آدمی کو گرمی سے تکلیف ہے اور آپ اس کو خلیفہ رابع نے فرمایا ہے بس پڑھاتے ہوئے کہ گرم پانی سے غسل دے دیں گے تو وہ مر جائے گا مریض۔ جی جی۔ یعنی آپ نے ایک اپوزٹ اس کو چیز دے دی ہے جو اس کے مزاج کے خلاف ہے۔ ایک آدمی کو حرکت سے تکلیف ہوتی ہے، ایک کو حرکت سے آرام آتا ہے، تو یہ ایک آدمی کو کھانے میں جو ہے فیٹ سے تکلیف ہوتی ہے، یہ بے شمار باتیں ہیں، انشاءاللہ اس کا بھی آئندہ ذکر ہوتا چلا جائے گا۔ لیکن آج جو خاص طور پہ میں نے ٹاپک چنا ہے، اگر آپ سمجھے تو اس کو شروع کرتے ہیں، ورنہ پھر اگلی دفعہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ آپ ایک منٹ ابھی مجھے دیکھنے دیں کہ میرا ہر ٹائم اسی پہ ہی ہمارا چلا گیا سارا نا آج، تو یہ آج کا میں جو ہاں جی، تو یہ میسج جو دینا ہے وہ ایک میسج بھی دینا ہے۔ جی دے دیں پلیز، جلدی دے دیں کیونکہ آپ نے ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس۔ کہ کوئی بھی جو بیج درخت ہے، وہ جب تک وہ زمین میں نہیں جاتا وہ درخت نہیں بنتا۔
अगर किसी को तरक्की चाहिए तो मसीह मसीह को अल्लाह ताला ने इल्हामन ये बात फरमाई है कि तेरी राजदाना राहें उसको पसंद आई। आइज़ी इख्तियार करनी पड़ेगी, जी, किसी जज़ाकल्लाह। चीज पे आपको फक्र नहीं होना चाहिए, किसी बहुत चीज शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, ठीक है, तो इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मिलेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। जरूर।